अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, इस्टेब्लिशमेंट और पीडीएम इस वक्त कहां पर खड़े हैं, इस हवाले से आज बात करूंगा। आज एक नई ख़बर है मेरे पास और जो तस्दीक कर रही है कि इस्टेब्लिशमेंट का अभी तक ज़मीनी इंतखाब हों या सेनेट के इंतखाबात हों, इसमें इस्टेब्लिशमेंट का अभी तक कोई रोल नज़र नहीं आ रहा। डिटेल में जाऊं तो उससे पहले उन दोस्तों से दरख्वास्त करूंगा जिन दोस्तों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया या चैनल पहली दफ़ा देख रहे हैं, वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली जो अपडेट्स हैं पॉलिटिकल वो भी आपके साथ शेयर होती रहें। और अगर प्रोग्राम अच्छा लगे तो इसको शेयर भी करें, लाइक भी करें और कमेंट्स भी करें। तो व्यूअर्स, आज बिलावल भुट्टो ज़रदारी आए थे मौलाना फजल रहमान के पास और मुख्तसर मुलाकात थी, कोई आधे घंटे की ज़्यादा से ज़्यादा चली। तवक्को तो ये थी कि घंटा डेढ़ 2 घंटे चल सकती है, लेकिन आधे घंटे 30-35 मिनट तक मुलाकात ख़त्म हो गई। उसके बाद मीडिया टॉक भी की जो मैंने लाइव आपके साथ शेयर भी की। लेकिन उसके बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी सवाल हुआ बिलावल भुट्टो ज़रदारी से और मौलाना से, यूसुफ रज़ा गीलानी से, इस्टेब्लिशमेंट के किरदार से मुतल्लिक। अली शेर हैं हमारे सहाफ़ी दोस्त, उन्होंने ये सवाल किया कि मौलाना कुछ दिन पहले यूसुफ रज़ा गीलानी ने आपकी ही राशगाह पर ये बात की थी कि इस्टेब्लिशमेंट का इस वक्त जो नज़र आ रहा है कि इस्टेब्लिशमेंट न्यूट्रल हो गई है। तो आप इस वक्त तीनों साहिबान खड़े हैं, बिलावल भुट्टो ज़रदारी भी खड़े हैं, मौलाना भी खड़े हैं जो पीडीएम के सरबराह हैं, और यूसुफ रज़ा गीलानी भी खड़े हैं जो कैंडिडेट हैं पीडीएम के सेनेट इंतखाबात में, जिन्होंने ये कहा है कि इस्टेब्लिशमेंट जो है गैर जानिबदार हो गई है, न्यूट्रल हो गई है। तो आप तीनों अभी मौजूद हैं, तीनों बताएं कि क्या इस्टेब्लिशमेंट न्यूट्रल हो गई है। जिस पर मौलाना फजल रहमान ने अली शेर के सवाल का जवाब ये दिया कि देखें, कुछ दिन पहले जब गीलानी साहब आए थे, मैं भी मौजूद था, उनके साथ खड़ा था। मीडिया टॉक में गीलानी साहब ने ये बात कह दी कि इस्टेब्लिशमेंट न्यूट्रल हो गई है, तो उसके बाद फिर आप सवाल वही कर रहे हैं। तो इसका क्या मतलब है? आप ये चाहते हैं कि गीलानी साहब ने जो उस दिन बात की थी, तो आज मैं कुछ और बात कहना, आप मेरे से कुछ और कहलाना चाह रहे हैं, तवक्को कर रहे हैं कि मैं कुछ और बात करूंगा या बिलावल कुछ और बात करेंगे। तो ऐसा कुछ नहीं है। मतलब मौलाना ने एक इनडायरेक्टली इंडोज किया गीलानी की उस बात को कि इस्टेब्लिशमेंट न्यूट्रल हो गई है। तो गीलानी साहब ने फ़ौरन ये जवाब दिया था कि मेरे से पूछे ना कि मैं कैंडिडेट हूँ पीडीएम का, तो आप मेरे से पूछें कि इस्टेब्लिशमेंट गैर जानबदार है या नहीं है, न्यूट्रल है या नहीं है। तो ये भी गीलानी ने कहा। तो ये एक बड़ा मानी खेज़ जुमला था गीलानी साहब का। मानी खेज़ इस सेंस में कि मुझे इन्फॉर्मेशन मिली थी, मेरे सोर्स ने मुझे बताया था कि सेनेट इंतखाबात के लिए जब गीलानी साहब को नॉमिनेट किया जा रहा था इस्लामाबाद से पीडीएम की तरफ से, और पीपल्स पार्टी भी कर रही थी अपना कैंडिडेट, जब वोट ट्रांसफ़र कर रहे थे, प्रोसेस चल रहा था, तो उन दिनों में या उससे कुछ दिन पहले गीलानी साहब ने डेरा डाला हुआ था इस्लामाबाद में। और मेरा सोर्स ये बता रहा है कि गीलानी साहब ने अपनी लाइन सीधी करने के लिए यहाँ पे डेरा डाला था और रावलपिंडी के साथ या इस्टेब्लिशमेंट के साथ या जो भी कहें, बहरहाल एक होमवर्क कर रहे थे, बैकग्राउंड बना रहे थे इसके लिए, सेनेट इंतखाबात के लिए, या ये भी कह सकते हैं कि क्लियरेंस कि मैं हारूंगा जीतूंगा, या कैलकुलेशन कर रहे थे, जो भी कर रहे थे कि गीलानी साहब इस्लामाबाद में थे, उनके राब्ते थे इधर उधर। तो गीलानी साहब को जब क्लियरेंस मिली है तो उसके बाद वो कैंडिडेट नामज़द हुए थे और उन्होंने तब एग्री किया था। क्योंकि मैं पहले भी कई प्रोग्रामों में ये बात कह चुका हूँ कि गीलानी साहब वो सियाने आदमी हैं कि वो गीली मिट्टी पे पाँव नहीं रखते। वो ऐसे जनरल हैं जो तब तक दुश्मन पर हमला नहीं करेगा जब तक उनको अपनी कामयाबी का, फतह का पूरा यकीन नहीं होगा, या कम अज़ कम बाइज़्ज़त शिकस्त का। तो गीलानी साहब यहाँ पर अपना बेस बनाकर, बैकग्राउंड बनाकर, होमवर्क करके, कैलकुलेशन करके, राब्ते शाब्ते सारी क्लियरेंस, उसके बाद उन्होंने वोट मुल्तान से ट्रांसफ़र कराया था इस्लामाबाद और फिर रज़ामंदी ज़ाहिर की थी। तो गीलानी साहब तभी कह रहे थे कि इस्टेब्लिशमेंट के न्यूट्रल होने का आज मुझे एहसास हुआ मीडिया टॉक में
کہ گیلانی صاحب نے مولانا کے جواب دینے سے پہلے ہی کہا کہ میں کینڈیڈیٹ ہوں، آپ میرے سے پوچھیں نا یہ سوال کہ اسٹیبلشمنٹ غیر جانبدار ہے یا نہیں ہے۔ تو مجھے اس بات کی جو انفارمیشن مجھے پہلے ملی تھی، میں نے کبھی کسی پروگرام میں ذکر اس کا نہیں کیا، جو ابھی بتا رہا ہوں، جو ابھی بتائی ہے، کہ گیلانی صاحب نے پورا اپنا سسٹم بنا کے اپنا جو ہوم ورک کر کے اس کے بعد وہ کینڈیڈیٹ بننے کے لیے راضی ہوئے تھے۔ تو آج تبھی اس بنیاد پر شاید یہ کہہ رہے ہوں گے کہ میرے سے پوچھے، میں کینڈیڈیٹ ہوں۔ تو اس کے بعد بہرحال مولانا نے جواب دے دیا، گیلانی نے یہ بات کر دی۔ اس کے بعد بلاول بھٹو زرداری چلے گئے، ہم پھر مولانا کے ساتھ بیٹھے تھوڑی دیر کے لیے۔ ہمارے دو دوست تھے، علی شیر اور بنگش ہیں ایک صحافی ہمارے، اشفاق بنگش۔ مولانا کے ساتھ نماز پڑھی، پھر گپ شپ کی، 2-4 منٹ کی تھی، لیکن اسٹیبلشمنٹ کا ذکر ضرور ہوا مولانا کے ساتھ، کیونکہ مولانا کو ریزرویشن ہے۔ مولانا کے ساتھ پہلے بھی ہم نے بات کی ہے، آج بھی بات کی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کا کردار کیا ہے اس وقت ضمنی انتخابات میں، سینٹ کے انتخابات میں، کیونکہ گیلانی کا اپنا ایک موقف ہو سکتا ہے، گیلانی صاحب پیپلز پارٹی یا گیلانی کا اپنا مزاج، اپنی سیاست وہ الگ ہو سکتی ہے، لیکن مولانا کا موقف اسٹیبلشمنٹ کے بارے میں ظاہر الگ ہے یا الگ رہا ہے۔ تو مولانا نے پہلے بھی ہمیں بتا دیا ہوا ہے، مولانا نے بتایا تھا کہ اسٹیبلشمنٹ جو نظر آ رہا ہے کہ کردار یہ 3-4 انتخابات میں جو حلقے ہیں، نوشہرہ کا ہو، ڈسکہ کا ہو، وزیر آباد کا ہو، اس میں تو اسٹیبلشمنٹ ایسا لگ رہا ہے کہ نیوٹرل ہے۔ لیکن مولانا نے پچھلی دفعہ یہ جب سوال کیا تھا تو تب کہا تھا کہ کرم ضلع کا جب NA 45 کا جب ہم رزلٹ دیکھ رہے ہیں تو مولانا نے کہا تھا کہ پھر لگ رہا ہے کہ شاید کوئی ہو سکتا ہے اسٹیبلشمنٹ کا کردار۔ پھر میں نے مولانا کو کہا تھا کہ مولانا یہ ضروری نہیں ہوتا کہ اسٹیبلشمنٹ ہی ہر داندلی اسٹیبلشمنٹ ہی کرا رہی ہو، حکومتی لیول کی بھی تو داندلی ہو سکتی ہے نا۔ حکومت کے پاس انتظامیہ ہے، پولیس ہے، وسائل ہیں، تو یہ جس طرح ڈسکہ میں حکومت نے کیا تو یہ میں نے کہا اس طرح بھی تو ہو سکتا ہے نا۔ تو مولانا نے ایگری کیا تھا اس بات سے، لیکن آج مولانا نے یہ خود یہ کہا کہ اسٹیبلشمنٹ جو نظر آ رہا ہے کہ نظر ایسا آ رہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نیوٹرل ہو گئی ہے شاید۔ اور کیونکہ مولانا نے جب DG ISPR نے یہ کہا تھا کہ ہمیں فوج کو سیاست میں نہ گھسیٹا جائے، اور اگر مریم نواز کے پاس کوئی ثبوت ہیں ہمارے یا ایجنسیوں کے یا فوج کے رابطے شابطے کرنے کے ان کے ممبران کے ساتھ، تو وہ ثبوت دیے جائیں، یہ DG ISPR نے کہا تھا۔ تو اس کے بعد ایک جلسے میں مولانا نے کہا تھا کہ بھئی آپ یہ تو کہہ رہے ہو کہ فوج کو نہ گھسیٹا جائے، کوئی ثبوت نہیں ہے، ہم نیوٹرل ہیں، تو ہمارا نام نہ لیا جائے، تو پھر نظر ایسا کیوں نہیں آ رہا؟ جو آپ بات کر رہے ہیں وہ عملاً نظر نہیں آ رہی، تو ایسا کیوں ہے؟ یہ مولانا نے پہلے بھی بات کی تھی۔ تو آج مولانا نے ہمارے ساتھ یہ بات کی ہے جو آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں۔ مولانا نے کہا کہ نظر ایسا آ رہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ غیر جانبدار ہو گئی ہے، لیکن بہت سارے تجزیہ نگار، بہت سارے لوگ اس پر ابھی تک ٹرسٹ کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ بہت سارے ویورز بھی، وہ بھی بڑے سیانے ہوتے ہیں، ظاہر ہے وہ واچ کر رہے ہوتے ہیں۔ صرف میرا ہی پروگرام تو کوئی نہیں سنتا نا، ظاہر ہے جو میرے پروگرام سن رہے ہوتے ہیں وہ باقیوں کے پروگرام سن رہے ہوتے ہیں، تو وہ سارے پروگرام سن کر ایک اپنا نتیجہ نکال رہے ہوتے ہیں ویورز۔ تو ویورز بھی بہت سارے اختلاف بھی رکھ رہے تھے، لیکن مولانا نے آج کلیئر یہ کہا ہے کہ نظر آ رہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ غیر جانبدار ہو گئی ہے۔ تو یہ آج کی بڑی ڈیولپمنٹ ہے کہ مولانا نے میڈیا ٹاک میں بھی اندیا دے دیا کہ گیلانی نے جو اس دن کہا تھا کہ اسٹیبلشمنٹ نیوٹرل ہو گئی ہے، وہ بات درست تھی، اور مولانا نے کوئی اختلاف نہیں رکھا آج گیلانی کی اس بات سے۔ اور اس کے بعد جو آف کیمرہ جو ہماری گپ شپ ہوئی، اس میں بھی مولانا نے کہا کہ نظر آ رہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ غیر جانبدار ہو گئی ہے یا نیوٹرل ہو گئی ہے۔ لیکن یہ رضا کھٹی کے بقول یہ تب پتہ چلے گا، سینٹ کے انتخابات جب ہو جائیں گے 3 مارچ کے بعد یہ صورتحال کلیئر ہوگی کہ اسٹیبلشمنٹ کتنی غیر جانبدار ہوئی ہے۔ امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔